अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। यौम पाकिस्तान आप सबको मुबारक हो। पूरे दिन हमने देखा कि ना सिर्फ रैलियां निकाली गई, परचम कुशाइयों की तकरीब जो है वो भी मुनक्किद की गई, जैसे कौम हमेशा जोश व खरोश से मनाती है। अब तो बिल्कुल सोशल मीडिया का भी दौर है, तो उस पर भी एक दूसरे को न सिर्फ मुबारकबाद देना बल्कि तजदीद अहद वफ़ा का क्योंकि दिन है तो उस तजदीद की याद ताज़ा भी की जाती है। लेकिन हमने जैसे देखा कि सदर मुमलिकत हों, वज़ीर आज़म हों या मुख्तलिफ़ सियासी रहनुमा हों, वो पाकिस्तान डे के हवाले से यानी आज के दिन की मुनासबत से उन्होंने अपने पैगाम भी दिए। और एक चीज़ जिसकी मेरे ख़्याल से अशद ज़रूरत हमारे यहाँ है, जहाँ हम बानियान पाकिस्तान को खराजे अक़ीदत पेश करते हैं, वहीं हमें याद रखना है कि बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने जो कहा, ईमान इत्तेहाद तंजीम, इस इत्तेहाद की इंतहाई ज़रूरत है। पाकिस्तान को अगर आगे बढ़ना है तो न सिर्फ पूरी कौम को मुत्तहिद होना है बल्कि सियासी मंजरनामे पर भी जो इख्तलाफात की फ़िज़ा रोज़ बरोज़ हम देखते हैं, कभी हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान, कभी विद इन दी अपोजिशन, इस कदर इख्तलाफात नज़र आते हैं जो कि मौज़ूए बहस भी हैं। और यही आज का मौजू भी है। हमने देखा कि हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान अब ज़रा कम इख्तलाफ नज़र आता है। सिलेक्टेड कहते कहते अपोजिशन एक दूसरे को ही अब सिलेक्टेड का खिताब दे रही है। ये बात हो रही है पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दरमियान। वो जो आखिरी पीडीएम का सरबराही इजलास हुआ, उसके बाद रोज़ के हिसाब से अब हम देख रहे हैं कि एक दूसरे के ऊपर तुंज़ व तेज़ बयानात का सिलसिला जारी है। अब तो मुख्तलिफ सियासी रहनुमा जो हैं, दोनों जमातों से ताल्लुक़ रखने वाले, वो ट्विटर पर भी हम देख रहे हैं कि किस तरह के बयान दे रहे हैं। गुज़िश्ता रोज़ बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने मंसूरा में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की जमात इस्लामी के अमीर से मुलाकात के बाद, उसके बाद ये कहना भी बड़ा मुश्किल लगता है कि वाकई क्या पीडीएम मुत्तहिद है, जैसे कि अभी भी जमातें कहती हैं कि अभी अलहदगी का कोई फ़ैसला नहीं हुआ है और पीपल्स पार्टी भी इसका यकीनन हिस्सा है। लेकिन इख्तलाफात की नौयत जो है वो संजीदा नज़र आ रही है, क्योंकि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने भी कहा कि हमारे रगों में सिलेक्ट का कोई खून नहीं दौड़ता, बल्कि लाहौर का एक ख़ानदान है जो सिलेक्ट होता नज़र आता है या हमेशा होता हुआ है। तो ये वो सारे बयानात हैं। और उससे कबल जो मरीम नवाज़ साहिबा ने भी बयानात, उनकी तरफ से जो यूथ कन्वेंशन हुआ या फिर जब मौलाना साहब से मुलाकात हुई, उसके बाद भी जो ज़ुबान का इस्तेमाल था, उससे भी लगता था कि तमाम तर निश्तर इस वक्त पीपल्स पार्टी पर चलाए जा रहे हैं। बहरहाल देखना है कि पीडीएम का मुस्तकबिल क्या होगा। लेकिन एक बात इस पूरे सियासी मंजरनामे पर आप देखें, चाहे वो हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान हो या फिर अपोजिशन में आपसी जो इख्तलाफात हैं, अभी भी महवर इस्टेब्लिशमेंट ही है। अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराते चलूँ। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है मुसर्रत चीमा साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, हमारे साथ कौमी असम्बली की मेंबर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से डॉक्टर शाजिया सोबिया सुमरो साहिबा, हमारे साथ हैं कौमी असम्बली के मेंबर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से डॉक्टर निसार चीमा साहब, और हमारे साथ हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। मैं ब्रिगेडियर साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी। अब भी जो इस पूरी अपोजिशन में जो इख्तलाफात हैं, उसका महवर अब भी हमें इस्टेब्लिशमेंट ही नज़र आता है। यानी इस्टेब्लिशमेंट जो कहती है कि हमें सियासत में ना घसीटा जाए। पहले हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो कुछ था उसमें घसीटा जा रहा था, और अब अपोजिशन आपसी इख्तलाफात में भी ये कहती, एक दूसरे पर ये इल्ज़ाम लगाती है कि कौन पहले सेलेक्ट होता आया है और कौन तैयार किया जा रहा है। क्या कहेंगे आप इस पर? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, बहुत शुक्रिया। मेरा नहीं ख्याल है कि ये एस्टैब्लिशमेंट को प्रोवोक करने में कामयाब हो जाएंगे, क्योंकि एस्टैब्लिशमेंट ने एक दफा अपनी पॉलिसी डिक्लेयर कर दी है कि दे नाइदर इंटरेस्टेड इन पॉलिटिक्स, ना उनको इसमें ड्रैग किया जाए, घसीटा जाए। बल्कि इस हद तक कह दिया DISPR ने कि अगर आपके पास कोई बैक चैनल, कोई इस किस्म के आपके पास कोई कम्युनिकेशन है तो उसका भी आप बहादुरी दिखाएं और उसका सबूत पेश करें। सो हैविंग सेड दैट, देखिए मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि एस्टैब्लिशमेंट को टारगेट करने वाला नैरेटिव जिस तरह इन्होंने शुरू किया था 5-6 महीने पहले, वो तो फिजल आउट हो गया, क्योंकि लोगों ने इस नैरेटिव को कबूल नहीं किया। और इम्पोर्टेंट चीज ये है जो अभी आप इंट्रो में बात कर रही थी कि अगर पीपल्स पार्टी को आप लें तो बिलावल भुट्टो ने, जरदारी ने ये जो उनपे इनको बताया, एक्चुअली आईना दिखाया, इन द सेंस कि उन्होंने कोई गलत बात नहीं की है कि जनाब आप तो वाकई सिलेक्टेड लोग हैं, सिलेक्टेड इन द ट्रू सेंस, क्योंकि पूरी शरीफ फैमिली जो है वो तो इसमें तो कोई छुपी बात तो नहीं है, तो सारी दुनिया जानती है। इसमें अब ये कहना कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, वो तो उस वक्त के जो मिलिट्री डिक्टेटर थे और उनके हाथों में वो पैदा हुए, फिर उन्होंने ग्रूम किया इनको 10 साल और इनको इतने ओहदे दिए और फिर उसके बाद इनका
सियासी मुस्तकबिल शुरू हुआ और इन लोगों ने फिर उसको कंसोलिडेट किया, जायदादें बनाई, अपनी पॉलिटिकल पावर यूज की। लेकिन हैविंग सेड दैट, बिलावल साहब जो है शायद ये भूल गए हैं कि उनके अपने जो ग्रैंडफादर हैं जुल्फिकार अली भुट्टो मरहूम, वो भी एस्टैब्लिशमेंट के उनके साथ थे। वो भी प्रेसिडेंट अयूब खान, आप लोग तो पता नहीं उस वक्त आप की क्या उम्र होगी, लेकिन बहरहाल मैं बहुत यंग था, लेकिन मुझे अच्छी याद है कि जुल्फिकार अली भुट्टो साहब, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, वो द कॉमर्स मिनिस्टर, और उसके बाद में पता नहीं कौन से मिनिस्टर थे अपना जनरल अयूब खान की कैबिनेट में, वो द मिलिट्री रूलर फॉर 10 years। और बाद में वो अलग बात है कि जब उन्होंने ताशकंद एग्रीमेंट हुआ इंडिया के साथ पैसिफिक की जंग के बाद, तो 66-67 में फिर उन्होंने अयूब खान के खिलाफ वो डेमोक्रेसी के जो मूवमेंट है। तो ठीक है ब्रिगेडियर साहब, इसका मतलब ये कि आप ये आईना इस वक्त दिखा रहे हैं न सिर्फ इन जमातों को बल्कि एस्टैब्लिशमेंट को भी, कि ये सब होता आया है माजी में। लेकिन आज की जो एस्टैब्लिशमेंट है ब्रिगेडियर साहब, वो आप कहते हैं क्योंकि DGISPR ने कह दिया है कि सियासत में अब कोई अमल दखल नहीं है और अगर सबूत है तो सामने लाओ, अब की एस्टैब्लिशमेंट सियासत में हिस्सा नहीं लेती। इज दैट व्हाट यू आर सेइंग? देखिए, व्हाट हैज हैपेंड इज कि इन द लास्ट 10-15 years जितने हमारे बड़े इदारे हैं, मुल्क के आईनी इदारे हैं, चाहे अदलिया हो, अदलिया में से भी माजी में गलतियां हुई हैं, सबसे माजी में गलतियां हुई हैं। तो आप देखें सूरत बदल गई पाकिस्तान, दिस इज चेंज पाकिस्तान। सर कम टू माय क्वेश्चन, ओके चेंज हो गई, लेकिन आप मानते हैं कि माजी की एस्टैब्लिशमेंट सियासत में अमल दखल रखती थी, अब की एस्टैब्लिशमेंट नहीं रखती? भाई देखें, वो तो बात अंडरस्टैंडेबल है कि माजी के अंदर अब अगर आप, अब मैं कहूं कि नहीं जी, माजी में पाकिस्तान में 3 दफा मिलिट्री रूल नहीं आए, 32 साल जो है वो मिलिट्री रूलर रहे पाकिस्तान में, तो वो तो फिर गलत बात हो गई। इट इज अ फैक्ट, इट इज अ रियलिटी कि 70 साल में 30-31 साल 3 मिलिट्री गवर्नमेंट्स थी, चाहे वो अयूब खान की गवर्नमेंट हो, जनरल मुशर्रफ की हो, जनरल जिया की हो, और उनके साथ ये तमाम लोग, इन लोगों ने अलाइन किया, ठीक है ना, अपने अपने पॉलिटिकल। ठीक है ब्रिगेडियर साहब, so those are your opening remarks. Let me just I will take a little bit of more time from you. I know that you have to leave, लेकिन थोड़ा सा टाइम जरा हमें दीजिएगा। जाहिर है कि आपने दोनों जमातों के हवाले से ये सब कुछ कहा है और वो जरूर इस पर कुछ कहना भी चाहेंगे, लेकिन निसार चीमा साहब, ये इल्जाम लगाना कि अब एक नया इमरान खान साहब की जगह कोई और तैयार किया जा रहा है, यानी इशारा जो है वो पीपल्स पार्टी की तरफ है, ये इख्तिलाफात सिर्फ इस्तीफों से इतने शुरू हो गए और इस नौयत तक चले गए कि अब जो इख्तिलाफात हैं वो बरमला मीडिया पर, बरमला सोशल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर नजर आ रहे हैं? देखिए नादिया, एक तो जिस तरह आपने ख़ुद भी जिक्र किया, मैं भी आपकी वसातत से पूरी कौम को यौम पाकिस्तान की मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ और दुआ भी करता हूँ कि अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दें कि हम तमाम तरह ज़ाती, सियासी, सूबाई, लिसानी तसुबात से बाला तर होकर सिर्फ़ और सिर्फ मुल्क और कौम के मफाद में उन अजीम तर मकासद के असूल के लिए कोशिश करें जो बानियाने पाकिस्तान के ज़हन में था। ना जाने ये कब वक्त आएगा वैसे, यानी इस मुल्क में हकीकी जमहूरियत की बहाली हो, इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी हो और आइन की बालादस्ती हो। ये ज़ाहिर है कि यही बानियाने पाकिस्तान के ज़हन में था और इसके बारे में पूरी कौम में, पूरी PDM में कोई इख्तलाफ नहीं है, मुकम्मल तौर पर यकसू है। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि देखें, ये जो अजीम तर मकासद हैं PDM के आइंदा वोट के तकद्दुस को यकीनी बनाया जाए, वोट चोरी ना हो, इलेक्शन चोरी ना हो, ताकि हम वो जो अजीम तर मकासद हैं तहरीक पाकिस्तान के, क़याम पाकिस्तान के, इनकी तरफ मैंने अभी इशारा किया, उनका ये एक उनका असूल मुमकिन हो। अच्छा, तो डॉक्टर साहब फिर ये बताएं ना कि अगले इमरान खान तैयार हो रहे हैं, नहीं हो रहे, जैसे कि कहा जा रहा है? देखें, गुजारिश ये मैं फिर ये कहूँगा कि देखें, मुझे यकीन है, मैं बिल्कुल ऑप्टिमिस्टिक हूँ कि चूँकि ये अजीम तर मकासद जो हैं और उसमें बहुत बड़ा मकसद जो है इस रस्ते में, अजीम तर मकासद के असूल के रस्ते में जो रुकावट है वो मौजूदा मुसल्लत करदा हुकूमत है और इससे निजात जो है मैं समझता हूँ वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। और इस हवाले से PDM में कोई इख्तलाफ नहीं है। मैं समझता हूँ कि छोटे मोटे जो इख्तलाफ हैं वो स्ट्रेटजी के हवाले से हैं, हिकमत अमली के हवाले से हैं। मुझे यकीन है कि PDM की इज्तिमाई क़यादत जो है वो इन इख्तलाफात पर काबू पा लेगी और हम जो असल मकसद है, असल जो मंजिल है हमारी, उस तक पहुंचने में इंशाल्लाह हम मिल के जदोजहद करते रहेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, अब आप तो ये तो पुरुमीद हैं आप, और आप अभी भी समझ रहे हैं कि PDM मुत्तहद है। ये इतनी बड़ी स्टेटमेंट थी कि मतलब एक दूसरे को सिलेक्टेड का खिताब देना, और आज तो गवर्नर पंजाब ने भी कहा है कि PDM की फूट से फ़ायदा जो है वो जाहिर है हुकूमत को हो रहा है, और अगर पीपल्स पार्टी इस्तीफे दे देती है, तो सिंध से इस्तीफे दे देती है, तो नुकसान इस वक्त पीपल्स पार्टी का ही होगा। मैं एक छोटी सी ब्रेक ले रही हूँ और उसके बाद मुसर्रत साहिबा से भी बात करेंगे और डॉक्टर शाजिया सोबिया से भी पूछेंगे कि
اب پہلے تو یہ سلیکٹڈ تھے, اب آپ ان کے ساتھ پی ڈی ایم میں ہیں نہیں ہیں, اور پھر جب پتہ تھا کہ یہ سلیکٹڈ تھے تو پھر اس کے بعد سلیکٹرز کے خلاف نکلے تھے. اب یہ ساری چیزیں اب وہ ہیں جو بڑی موضوع بحث بنی ہوئی ہیں, اور اس میں وہ جیسے وہ ایک محاورہ ہے جسے کہتے ہیں نا کہ اس حمام میں سب ایک سے ہی ہیں ویسے, کہ سب کو اپنا اپنا وقت ملا. اگر آپ لوگوں کا یہ الزام ہے کہ پی ٹی آئی کو بھی مل گیا تو اس میں کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہونی چاہیے تھی. لیٹس ٹیک اے بریک. ویلکم بیک. ڈاکٹر شازیہ, یہ کہنا بڑا عجیب لگے گا کہ پی ڈی ایم ابھی بھی متحد ہے, کیونکہ جس قسم کی اس وقت بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی گزشتہ روز کہا کہ ان کی رگوں میں سلیکٹر کا خون نہیں ہے, اور سلیکٹر تو ایک لاہور کا خاندان ہی ہے. یعنی بات پھر وہی ہے کہ ایک دوسرے پر آپ لوگ یہ الزام عائد کر رہے ہیں کہ سب اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے ہی آتے ہیں, سلیکٹ ہوتے ہیں اور پھر آ جاتے ہیں برسر اقتدار. تو اگر عمران خان صاحب پر آپ کا یہ الزام ہے یا موجودہ حکومت پر, تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہونی چاہیے. میرے خیال میں یہاں پہ کوئی اختلاف رائے نہیں. یہاں پہ جب بیٹھ کے بات ہوگی, ڈائلاگ ہوں گے, تو انشاءاللہ ہم لوگ اپنے ایجنڈا کو ضرور. بات آتی ہے کہ جب اس طرح کے باتیں ہوتی ہیں تو ماضی میں, اگر ماضی کی بات کی بریگیڈیئر صاحب نے, تو میں یہی کہوں گی کہ جو آپ نے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا نام لیا, تو وہ جو سزا ملی تھی وہ یہ ملی تھی کہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو یا وہ غلط چیزیں تھی آج قائم کرنے کے لیے آیا تھا, اس کی سزا ان کو اس طرح سے پھانسی کی صورت میں. پاکستان پیپلز پارٹی کا روایت ہے کہ وہ جمہوریت کو قائم رکھنا چاہتی ہیں, آئین کی اور پارلیمان کی سپریمیسی چاہتی ہیں, اور کسی بھی جمہوریت کو نقصان پہنچانے والی کسی بھی چیز کا حصہ نہیں بننا. پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ اس الیکٹڈ گورنمنٹ کو ہم نے گھر بھیجنا ہے, تو انشاءاللہ وہ ہم ضرور ایک ساتھ ہوں گے. جب بیٹھیں گے, بات ہوگی, یا جو بھی شکایات ہیں وہ ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے ڈائلاگ کے ساتھ پوری ہو جائے گی انشاءاللہ. مسرت چیمہ صاحبہ, آپ حکومت میرے خیال سے وہ کافی خوش ہوگی یہ سب کچھ دیکھ کر, اور بنتا بھی ہے آپ لوگوں کے لیے کہ ایک سکون کا سانس ہے کہ پی ڈی ایم میں اختلافات کی جو نوعیت ہے وہ ذرا سنجیدہ نظر آتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ نادیہ. سب سے پہلے تو آپ کے چینل کے توسط سے تمام پاکستانی قوم کو آج کا دن مبارک. اور ہم ایز اے قوم, ایز اے نیشن ہم متحد ہیں, اور ہم مل کے ہی آگے پاکستان کے اور آنے والے نسلوں بیٹھ کے لیے آگے مل کے اسٹرگل کرتے ہیں, اور انشاءاللہ ہم اس کو جاری رکھیں گے. نادیہ, اس میں جو اہم چیز ہے پی ڈی ایم کے بارے میں عرض کروں کہ پی ڈی ایم کا پریشر گورنمنٹ کو پہلے نہیں تھا. ہماری اسٹیٹمنٹس ہم لوگ دیتے تھے, آپ ماضی میں جب سے پی ڈی ایم وجود ہے اس میں نکالیں. بیسکلی پی ڈی ایم ایک اپنی طرف سے اپنے انٹرسٹ کو سیف گارڈ کرنے کے لیے ایک ایسا پریشر گروپ بنا تھا جس کا اس ملک کی عوام سے, اس ملک کے مسائل سے کوئی لینا دینا نہیں تھا, بلکہ یہ وہ لوگ تھے جو اس ملک کے اس وقت تک جتنے بھی مسائل ہے ان کی وجہ ہے. تو اس لیے ہمیں کوئی زیادہ اسٹریس نہیں تھی. اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ ہمیں پتا تھا کہ عوام اتنے بیوقوف ہیں کہ جو لوگ دعوے کرتے تھے کہ ہم ایک دوسرے کا پیٹ پھاڑ کے پیسے نکالیں گے اور گھسیٹیں گے, ٹانگ دیں گے, پھر وہ ایک انہوں نے شیئر کیا, ایک دسترخوان بھی انہوں نے شیئر کیا, اور پھر اس کے بعد لوگوں نے یہ سمجھا اور دیکھا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کسی نہ کسی شکل میں ہمیشہ اقتدار میں رہے ہیں اور انہوں نے ہمارے لیے کچھ نہیں کیا. تو آج جب ان کی لوٹی ہوئی دولت کا, اکاؤنٹیبلٹی کا ان کو سامنا کرنا پڑا, تو انہوں نے ووٹ کو عزت دینے کے سو کالڈ سلوگنز کے ساتھ, اور جب ان کے خلاف ڈرائیو اگینسٹ کرپشن ہوئی, یہ آگے کھڑے ہوئے ایک سب سے زیادہ ڈیموکریٹک گورنمنٹ. ہم ایک ڈیموکریٹک پروسیس کے آئے ہیں, ان کو شرم آنی چاہیے. جو لوگ ہمیں کہتے ہیں سلیکٹڈ, آج ایک دوسرے کو یہ خود بتا رہے ہیں کہ کون سلیکٹڈ ہے. ہمیں 25 سال کی جو پولیٹیکل اسٹرگل ہے اس کے بعد یہ عوام نے موقع دیا, اور انشاءاللہ ہم اس موقع کو انشاءاللہ بروئے کار لائیں گے. اسی حوالے سے مولانا صاحب نے بھی بہت کچھ کہا ہے. بریگیڈیئر صاحب میں آپ پر آؤں گی. دیکھیں, اگر دیکھا جائے تو حکومت بالکل ڈیفینسو فٹ پر تھی جس وقت یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہیں وہ سینٹ میں منتخب ہو گئے, اور پھر وہ آپ نے دیکھا کہ ووٹ آف کانفیڈنس ہوا, سب کچھ ہوا. یہ یکدم ایسا کیا ہو گیا ہے پی ڈی ایم میں؟ یہ صرف محض استعفوں کے حوالے سے آپ کو لگتا ہے, یا جیسے مولانا صاحب نے گزشتہ روز بھی کہا
کہ ایک سازش کے تحت پی ڈی ایم کو الگ کیا جا رہا ہے؟ نہیں، میں سازش تو مولانا صاحب کو تو ہر چیز میں سازش نظر آتی ہے، حالانکہ میں سمجھتا ہوں وہ ایک بڑی سازش کا حصہ ہے جو کہ اس وقت پاکستان کی اندر جو ایک انسٹیبلٹی اور کیوس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. دیکھیں، ہو صرف یہ رہا ہے کہ یہ دو جو خاندان ہیں، مجھے پارٹیز کے ساتھ کوئی اختلاف نہیں ہے، چاہے پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این. ہو یہ رہا ہے کہ یہ پاور پلے کے اندر یہ دو پارٹیز ہیں، اپنا دو فیملیز ہیں، ایک طرف زرداری فیملی ہے اور ایک طرف اپنا یہ شریف فیملی ہے. اب ان کے ظاہری بات آپ دیکھیں، زرداری صاحب نے کیا باتیں کی ہیں میاں نواز شریف صاحب کے بارے میں، اور آپ یہ دیکھیں کہ دونوں ان کے جو بچے ہیں وہ کیا گفتگو کر رہے ہیں. تو جنگ ایکچولی جو ہے نا، جو وار آف ورڈز آپ کہیں، اور وہ ایکچولی ان فیملیز کے درمیان جو ہے وہ ہو رہی ہے. کیوں؟ Suddenly what happened? وہ یہ ہے، دیکھیں بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی تھوڑا اس نے ذرا سمارٹ کھیلا ہے. وہ اپنا یوسف گیلانی صاحب کو سینیٹ میں لانے میں کامیاب ہو گئے. اچھا، اور دوسرا ان کے کوئی سینیٹر بھی اپنا آگے اپنا سینیٹ میں. پی ایم ایل این کو کیا ملا؟ پی ایم ایل این کو صرف وہ 5 یا 6 سیٹیں میں خالی جو پنجاب کی ہیں وہ انہوں نے لیے، اس کے علاوہ اور تو کوئی پی ایم ایل این نے کوئی گین نہیں کیا ہے. تو لہٰذا پی ایم ایل این سمجھتی ہے they've been outsmarted by Mr. Zardari. تو they are feeling very very bitter about it. اور پھر یہ ابھی اپوزیشن لیڈر آف دی اپوزیشن کی ان کے آپس میں وہ بھی گرما گرمی بحث جو ہے وہ ایک دوسرے پہ الزام تراشی اور یہ تمام چیزیں وہ بھی چل رہی ہیں. سو ایکچولی بات یہ ہے کہ لیکن ایک بات بتائیے گا بریگیڈیئر صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ اگر یہ ٹوٹ پھوٹ، ویسے تو بظاہر بہت ہی زبردست قسم کی ٹوٹ پھوٹ نظر آ رہی ہے، لیکن فارمل اناؤنسمنٹ کا اگر سب انتظار کر لیں تو تب تک آپ کو لگتا ہے کہ حکومت gets a good breather now to perform and you know they are all, this thing is off their shoulders کہ ایک ہنگامہ ہو سکتا ہے، ایک لانگ مارچ ہو سکتی ہے، ایک مشکل آ سکتی ہے ہمارے لیے؟ دیکھیں، گورنمنٹ کے لیے تو یہ ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں بونس ان کے لیے ہو گیا، ایک گڈ ٹائم کہ وہ جو اپوزیشن ہے وہی آپس میں لڑ پڑی ہے. ہمیشہ تو ہم نے یہ تو کہ بیسک وہ ایک ہم نے ہمیشہ سسٹم میں سنا ہے کہ جب اپوزیشن جو ہے وہ آپس میں لڑنا شروع ہو جائے تو جو گورنمنٹ ہے ان کو تو ایک بہت اچھا ایزی بریدنگ اسپیس مل جاتی ہے. بٹ میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، بلاول کے مقابلے میں ویسے تو میں مرسی سیاست کے خلاف ہوں کہ یہ خاندان نے جو دونوں خاندانوں نے یرغمال بنایا اپنی ریسپیکٹڈ پارٹیز کا، یہ چیز اب ختم ہونی چاہیے. پارٹیز والے خود ان کے خلاف اٹھ کے ان کی بغاوت کریں، دونوں پارٹیز کو نقصان ہو رہا ہے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ بلاول کے مقابلے میں مریم نواز نے بہت زیادہ پولیٹیکل اممیچورٹی، لو آئی کیو اور ایل گرومنگ نظر آ رہا ہے مریم نواز کے اندر. اور میرا خیال ہے ان کی جو یہ جو امپلسو نیچر ہے کہ کیا بول رہے ہیں، کیا نہیں بولنا، کس وقت، اس کی وجہ سے میں دیکھ رہا ہوں کہ پارٹی پی ایم ایل این کے اندر، پیپلز پارٹی میں یہ مسئلہ نہیں ہے، پی ایم ایل این کے اندر جو ایک سین اور ذمہ دار قیادت ہے، دے آر ویری ویری اپسیٹ کہ بھائی یہ مطلب کس قسم کی گفتگو ہو رہی ہے، کس قسم کی یہ لینگویج استعمال کر رہی ہیں. یہ لینگویج کے اوپر تو ہم بہت کچھ کہہ سکتے ہیں، نہ صرف ان دونوں جماعتوں میں بلکہ موجودہ حکومت جو حکمراں جماعت ہے وہاں بھی لینگویج کے بڑے ایشو نظر آئے، اور یہ سیاست میں کچھ بہت عجیب طریقے کی اصطلاح جو ہے وہ اب استعمال ہونے لگی ہے. بہرحال بریگیڈیئر صاحب، given a choice, last question, very short answer, given a choice to you personally, would you go for People's Party or PMRL? I will go for both the parties. میں نے کو بتایا کہ I love both the parties، لیکن میرا یہ پرنسپل پوزیشن ہے جس کے لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں سر پہلی باری کس کی یہ بتا دیجئے. دیکھیں ایسی کوئی چیز نہیں ہے، پاکستان میں ڈیموکریٹک پروسیس چلتے رہنا چاہیے، لیکن خدارا ان دونوں پارٹیز کی یہ جو خاندانوں نے ان کو یرغمال بنایا ہوا ہے، یہ یرغمال ختم ہونا چاہیے، اور ان کا یہ جو کیسز ان پہ چل رہے ہیں یہ منطقی جہاں تک جانے ہونے چاہیے. اور میں آپ کو اچھی خبر دے دوں، احتساب عدالتوں کا تعداد ڈبل ہو گئی ہے. ویری سون the new courts will start functioning. اور اب یہ جون کے بعد میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ فیصلے بڑے آنے شروع ہو جائیں گے. تو 2023 کے الیکشن سے پہلے 2023 سے پہلے میں دیکھتا ہوں یہ جتنے نیوسنس والے لوگ ہیں جنہوں نے یرغمال بنایا پاکستان کی سیاست کو، میں سمجھتا ہوں یہ لیگلی پاکستان کی سیاست سے آؤٹ ہو جائیں گے. یہ بہت بڑا میسج ہے جو آپ نے دیا ہے، خبر کہہ لوں، میسج کہہ لوں کہ یہ وہی -1 کی بات ہے کہ مائنس زرداری مائنس نواز شریف، تب یہ جماعتیں قبول ہیں. میں ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں، آپ سے لمبی نشست رکھیں گے بریگیڈیئر صاحب اس کے اوپر. بالکل، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ایک چھوٹی سی بریک سے واپس آ کر اپنے تینوں مہمانوں سے ہم پوچھتے ہیں اپوزیشن کی جو لڑائی ہے اس سے فائدہ صرف حکومت کو مل رہا ہے یا اسٹیبلشمنٹ کو بھی. لیٹس ٹیک اے بریک.
वेलकम बैक। डॉक्टर निसार चीमा, आपने ब्रिगेडियर साहब का भी पूरा तज्जिया सुना और उन्होंने जिस तरह से कहा कि आपस की टूट फूट और अब बड़े फैसले भी होने जा रहे हैं और अब वो समझते हैं और उनका इशारा यकीनन आपकी लीडरशिप पर होगा, पीपल्स पार्टी की लीडरशिप पे होगा। यानी एहतसाब का जो अमल इस हुकूमत ने स्टार्ट किया है या समझते हैं कि अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, उससे वो पीछे नहीं हट रहे। अब ये पीडीएम को सोचना है कि वो आपस के इख्तलाफात जो आप लोगों के हैं और जिस बज़ाहिर तो इसी नौयत के नज़र आते हैं कि इस्तीफ़ों पर हैं, लेकिन असल जो इसमें गेन है वो हुकूमत का होगा और इवन इस्टेब्लिशमेंट का होगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा टारगेट आप लोगों ने इस्टेब्लिशमेंट को किया है। देखिए नादिया, अगरचे पीटी हुकूमत की वकालत करने के लिए और पीडीएम को बुरा भला कहने के लिए, बिलखसूस मुस्लिम लीग नून को बुरा भला कहने के लिए, उसको गालियाँ देने के लिए हमारी बहन मुसरत भी काफ़ी थी। आपने बिलावजह ब्रिगेडियर साहब को ज़हमत दे दी, उन्होंने भी वही काम किया। देखें, गुजारिश ये है, उन्होंने फरमाया कि मेरा तो प्रिंसिपल स्टैंड है। वाकई उनका बड़ा असूली और प्रिंसिपल स्टैंड है, और वो स्टैंड क्या है कि इस्टेब्लिशमेंट जब चाहे इस मुल्क के कानून को, इस मुल्क के आइन को मुअत्तल करे, आइन को मनसूख कर दे। जब चाहे ये है कि 2/3 अक्सरियत रखने वाले वज़ीर आज़म को भी कान से पकड़ के निकाल दे। जब चाहे किसी इंतहाई मकबूल वज़ीर आज़म को फांसी पे लटका दे। जब चाहे किसी को जलावतन कर दे। जब चाहे मरियम नवाज जैसी लीडर को आप टेलीफोन पे धमकियां दे स्मैश करने की। ये है उनका प्रिंसिपल स्टैंड कि जी इस्टेब्लिशमेंट जब चाहे इस तरह करे, और उसका कोई कसूर नहीं है। बात ये है, सारे कसूर जो हैं वो सियासतदानों के हैं। गुजारिश ये है कि अभी हमारी बहन मुसरत भी कह रही थी कि जी देखें, ये छोटे मोटे ये अपने इंटरेस्ट जो थे उनके लिए इकट्ठे हो गए। मैं पहले भी कई बार गुजारिश कर चुका हूँ कि चलो हम तो दुनियादार लोग हैं, हम तो ये है कि दुनियावी मकासद पे के लिए इकट्ठे होते हैं। ये इमरान खान साहब, शेख रशीद साहब के बारे में जो कुछ कहते रहे, जो काफ लीग की क़यादत के बारे में कहते रहे, जो ये MQM के बारे में कहते रहे, यकीनन इनका इत्तेहाद जो है, हमारा इत्तेहाद तो दुनियावी मकासद के लिए, छोटे मोटे मकासद के लिए था। लेकिन ये तो बड़े पारसा लोग हैं, इनका तो शेख रशीद के साथ इत्तेहाद भी किसी रूहानी मकसद के लिए हुआ होगा। बस ठीक है ना, तो फिर सारे बराबर हैं, सारी सियासी जमातें एक ही काम करती हैं। ये काफ लीग और MQM के साथ इनका इत्तेहाद यकीनन किसी आला और अरफा जो है वो उखरवी मकासद के लिए हुआ होगा, कि यानी अल्लाह की खुशनुदी के लिए और आखिरत के इम्तिहान में कामयाबी के लिए हुआ होगा। हम तो दुनियादार लोग हैं, गुनाहगार लोग हैं। ज़ाहिर है कि हमारा मकसद क्या था, जिस तरह मैंने पहले कहा, हमारा मकसद ये है कि ये पीटी हुकूमत जो मुसल्लत कर दी गई है इस मुल्क पे, और जिसने 2.5 साल में आवाम के ऊपर वो जुल्म किया है, महंगाई की शक्ल में, बेरोज़गारी की शक्ल में, लाकानूनियत की शक्ल में, जो कुछ ये इस हुकूमत ने किया है, क्या किसी से ढका छुपा है? लोग जो है PTI के, मैं आपको बताऊं कि PTI के अपने अरकान असम्बली जो हैं, जिन्होंने आवाम से वोट लेना है, वो ये है कि इंतहाई तंग हैं और अपने आप को डिसोसिएट करना चाहते हैं इस हुकूमत से। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि अगर PTI के मेंबरान असम्बली को ये अश्योरेंस दिला दी जाए कि आइंदा इलेक्शन में आपको मुस्लिम लीग नून का टिकट मिल जाएगा, तो नादिया दर्जनों के हिसाब से फिर मैं कहता हूँ विदाउट एनी फियर ऑफ कॉन्ट्रडिक्शन के दर्जनों के हिसाब से PTI के अरकान असम्बली जो हैं वो छोड़ के आज हमें PTI पे फोकस छोड़ दें, पीपल्स पार्टी पे और अपने PDM के इस इत्तेहाद के ऊपर आप लोगों को फोकस करना चाहिए। बिकॉज इस इत्तेहाद में सिर्फ ये 2 जमातें नहीं हैं, आप 2 जमातों के वोटर्स हैं, आप 2 जमातों के सपोर्टर्स हैं। यानी नजरियाती तौर पर ज़ाहिर एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ने वाले अब कहते थे कि हमने एक हो जाना है, और अब फिर इख्तलाफात। तो डॉक्टर शाज़िया, डू यू नॉट थिंक फॉर इवन अ पॉलिटिकल वर्कर लाइक यू इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट व्हाट टू फॉलो? देखिए नादिया, सबसे पहली बात तो ये है कि हम लोग, आपको पता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ही आगे बढ़ के मेच्योरिटी शो की थी। जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने, उन्होंने PDM की बुनियाद रखी। तो जब हम लोग इस चीज पे आ सकते हैं तो हम ये सारी 11 जमातें एक जगह बैठेंगी, सबके अपने अपने मैनिफेस्टो होते हैं, सबके अपने अपने ओपिनियंस होते हैं। जब आप सब इकट्ठे एक एजेंडा पे बैठेंगे, और बहुत सारी चीजों पे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हुआ था, जिसपे सेनेट इलेक्शन ना लड़ने का भी हुआ था, बाई इलेक्शन ना लड़ने का भी हुआ था, लेकिन ये सारी चीजें देखिए, जब डायलॉग हुए, सब एक टेबल पे बैठे, बातें हुई, तो जो चीजें ना होने वाली थी वो भी हुई। और उसके बाद सेनेट का इलेक्शन भी हुआ, सेनेट का इलेक्शन भी माशाल्लाह से PDM के कैंडिडेट ने ही जीता, सब कुछ हुआ। तो ये डिफरेंस ऑफ ओपिनियन तभी खत्म हो सकती है जब हम एक साथ बैठेंगे, वो सारी चीजें डिस्कस होंगी, तो इंशाल्लाह सारी चीजें सही हो जाएंगी। और बाकी आप सही कह रही हैं कि इस तरह से जो प्रॉब्लम होती है, जो एक वर्कर है उसके लिए प्रॉब्लम हो सकती है कि वो अब आगे क्या करे।
اچھا تو بہت جلد یہ ساری چیزیں solve ہو لیکن جائیں گی۔ شازیہ صاحبہ یہ ڈفرنس آف اوپینین سے زیادہ ایک الزام ہے، ایک بڑا اسٹریٹ بیان ہے اور ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے، یعنی دونوں جماعتیں یہ سمجھتی ہیں کہ کہیں یہ نہ ہو کہ کسی ایک کو اسٹیبلشمنٹ لے اڑے نیکسٹ اقتدار کے لیے اور پھر ہم رہ جائیں گے. یقین کریں اس سے یہ وائبز مل رہی ہیں آپ لوگوں کے بیانات سے. بالکل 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 نادیہ آپ صحیح کہہ رہی ہیں. دیکھیں یہ چیزیں تو جب پی ڈی ایم بن رہی تھی تب بھی بہت زیادہ یہ ریومرز تھیں اور اس چیز پہ تو حکومت بہت زیادہ خوش بھی تھی اور میرے خیال میں اسٹیبلشمنٹ بھی ہوگی. لیکن یہ جب ہم نے 1 پوائنٹ ایجنڈا رکھا ہے تو میرے خیال میں وہاں پہ کسی کا کوئی ڈفرنس آف اوپینین اوکے اب یہ سب کچھ سی سی کے اجلاس میں طے ہوگا. سی سی کی جب میٹنگ ہوگی اس میں یہ ساری چیزیں ڈسکس ہوں گی اور جو بھی باتیں ہیں تو میرے خیال میں وہ باتیں ہی رہیں گی، افواہیں ہی رہیں گی. آپ دیکھیں گے آگے کا جو لائحہ عمل ہوگا وہ سی سی کا اجلاس کب طلب کیا جا رہا ہے، یہ کوئی انفارمیشن ہے؟ نہیں ابھی نہیں ہے، جیسے ہی ہوگی آپ لوگوں کو انفارم ہو جائے گا. یعنی کہ جس چیز کو سب سے پہلے حل کرنا ہے ابھی اس اجلاس کی تاریخ کا کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا ہے. مسرت صاحبہ ویسے ہمارے ملک کی سیاست میں اتنا کچھ ہو چکا ہے کہ یہ بھی سرپرائز ایلیمنٹ نہیں ہوگا کہ آپ لوگ پی ایم ایل این کے ساتھ کہیں پی ڈی ایم میں نہ چلے جائیں اور پیپلز پارٹی باہر نہ آ جائے. اچھا نادیہ، سب سے پہلے تو میں عرض کروں کہ آپ کیا سوچ ہیں کہ جمع خرچ باقی رکھیں، ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا. پی ڈی ایم کے لیے، پی ایم ایل کے لیے اللہ سلامت رکھے مریم ہی کافی ہے. ابھی جو اگلی باری میں عرض کر رہی تھی، پہلے بھی بات کر رہی تھی کہ جو یہ ماشاء اللہ سے زبان استعمال بھی کر رہی ہے، اپنی کنیزوں سے بھی کرواتی ہیں زرداری صاحب کے لیے. اب اگلا جب آپ دیکھیے گا جب مولانا صاحب ابھی تو جو بھی ان کو پیسہ مل رہا ہے کراؤڈ کے ساتھ جب یہ اپنا شوق پورا کر لیں. ہم نے تو پوری پی ٹی ایم کو جب یہ پی ان کے ساتھ تھی تو ہم نے ان کو ویلکم کیا تھا. صرف 2-3 دفعہ اس طرح کے چیزیں سینیریوز تھے کووڈ کی وجہ سے، اس میں ہم ان کو ریکویسٹ کر رہے تھے کہ اپنی اور اپنے ورکرز کسانوں کی حفاظت کریں، جو کہ انہوں نے ہماری بات نہیں سنی اور پھر جا کے عوام کی عدالت میں اپنے آپ کو اچھے سے ایکسپوز کیا. رہی سے ایک اثر جو ہے نا، دیکھیں میرے بھائی ہیں جو فرما رہے تھے کہ گالیاں نکالتے، کوئی ایک قابل اعتراض لفظ کا میرا بتا دیں یا برگیڈیئر صاحب کا بتا دیں جو انہوں نے استعمال کیا ہو. اور وہ ٹویٹ جو اپنی ایک پارلیمنٹیرین ایم پی اے سے کرا رہی ہے یا کراتی ہے، وہ تو اس نے رکھی چیزیں لوگوں کی کریکٹر اسیسینیشن کرانے کے لیے، لوگوں کی نان پولیٹیکل فیملی ممبرز کے اوپر اٹیک کرانے کے لیے، کریکٹر اسیسینیشن کے لیے. تو جو زبان مریم نے چوکوں میں چوراہوں میں خود استعمال کی ہے، آپ ان کی لیڈر کا لب و لہجہ دیکھ لیں، قابل اعتراض زبان استعمال کرتی ہیں. یہ بتا دیں کہ بے غیرت کسی کو کہنا کون سا یہ تہذیب کے دائرے کا لفظ ہے. اور ایک سے ایک بڑی اعلیٰ قسم کی اعلیٰ نسل کی وہ گالی نکالتی ہیں. ہماری تربیت ایسی نہیں ہے، نہ ہمیں پالیٹکس میں پوائنٹ سکورنگ کے لیے ایک دوسرے سے سبقت لے جانی چاہیے. بات گالیوں کی نہیں، لیکن بڑی غلط اور غلط زبان جو ہے وہ پی ٹی آئی کے بھی معذرت کے ساتھ رہنماؤں نے نکالی. ایسا نہیں ہے، نون سے بھی نکلتی ہے، آپ لوگوں سے بھی نکلتی ہے. اور دیکھیں میں اس میں نادیہ اس میں نیور اینڈنگ سٹوری ہوتی ہے نا. جب آپ کسی کو گالی دیتے ہو تو میں نہیں دوں گی تو کوئی ورکر اٹھ کے دے دے گا، کوئی اور ممبر دے دے گا. بہرحال آج کے دن کے حساب سے یہ بھی انتہائی اہم ہے کہ بات صرف پی ڈی ایم کے متحد ہونے کی نہیں ہے، بلکہ تمام سیاسی جماعتوں کو پاکستان کے جو مفاد ہیں، پاکستان کو جو آگے لے کر جانا ہے، پاکستان کا جو مستقبل ہے، اس کے لیے یقیناً اتحاد انتہائی اہم ہے. اور اس اتحاد کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو یہ سوچنا ہوگا کہ کب تک اسی طرح سے ڈیوائیڈ ہو کر، کب تک اسی طرح سے اسی چپ خلش میں، پولیٹیکل انسٹیبلٹی میں یہ ملک رہے گا. کب ایک وہ سٹیبلٹی آئے گی کہ جس کی بھی حکومت ہے وہ ذرا اچھی طرح سے کام کر لے اور ملک کو آگے لے جائے، اور پھر وہ جو اکنامک سٹیبلٹی ہے وہ کم از کم ہم اختیار کر لیں. جس دن ہم نے وہ کر لی، بہت سارے ڈکٹیشنز ہم لوگ بھی لینا بند کر دیں گے، یعنی کہ ہمارا ملک. اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.